سلام بچه ها، تکنو بلک هستم. خیلی زیاد خوش اومدیم به این ویدیو. امروز بچه ها اومدم بهتون چند تا از تغییرات آپدیت اوبی 50 فری فایر رو نشون بدم. بریم سراغ ادامه. لیتس گو. को एक लीडर बोर्ड दिखने को मिलेगा بچه ها ببخشید اگه صدای این ویدیو اذیتتون میکنه. यहाँ पे हम लोग ये देख सकते हैं कि कौन सा यहाँ पे एक मंथ का देख सकते हो। माइक पे क्या है कि नियर बाई का ऑप्शन है, मतलब कि जो हमारे आसपास रहेगा। اینجا بچه ها داره بهمون توضیح میده که میگه دیگه توی مپ دوستی شما میتونید با همه صحبت کنید. اینجا اضافه شده. یه لحظه. यहाँ पे जो दूसरा अपडेट है वो है कि यहाँ पे सोशल जोन को लेकर के सोशल आइलैंड को यहाँ पे देख सकते हो गैस। यहाँ पे अब जो है हम लोगों को اینجا این گریاپ اضافه شده و شما میتونید با بقیه توی مپ صحبت بکنید. माइक का ऑप्शन दिख रहा है। देखा जाए तो ये काम करता है कि जब आप एनिमी को हिट करोगे तो यहाँ पे देखो ये जो है ना अपने साथ 3 चाकू ऐसे قدرت جدید چیز قدرت کاراکتر جدید فری فایر उड़ते हुए लेके चलता है, तो उससे जो है مثل اینکه چیز قدرتش رو بزنی یه چیزای پرتاب میکنه که انمی رو डैमेज एनिमी को डैमेज देगा। बाकी मैं इसके ऊपर एक प्रॉपर वीडियो लाऊंगा जहाँ पे मैं आपको इसकी एबिलिटी के बारे में एकदम अच्छे से हम लोग टेस्ट वगैरह करेंगे कि आखिर ये कब कब काम करता है एंड कितना डैमेज वगैरह देखता है। ओके, बस यहाँ पे जो अगला अपडेट है वो आपको दिखने को मिलेगा। सेटिंग पे देख सकते हो इन मैच। خب بچه‌ها اینجا قسمت کاستوم اچ شما تغییر میکنه. اینجا شما 3 تا کاستوم اچ دارین و یه دونه پایین سمت راست یه گزینه است که رو اون بزنید میتونید کد کاستوم اچ رو وارد کنید و کاستوم اچ تون بیاد بالا. इसके अंदर हम लोगों को HUD का एक अलग से ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा, जहाँ पे क्या है कि बेसिकली आप लोग 4 तरीके का कस्टम HUD को सेट कर सकते हो यहाँ पे। एंड इसके अलावा लास्ट में सिंपल सा कॉपी पेस्ट। خب बच्चा اینه روش کلیک کنید شما میتونید کد کاستوم اچ رو وارد کنید कोड के थ्रू, जो कि लास्ट अपडेट में ही आया था कि अब जो है आप लोग कस्टम HUD को किसी के कोड से लेकर के सिंपल सा कॉपी पेस्ट, किसी का कॉपी का पेस्ट कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा किसी यहाँ पे क्या है कि कंट्रोल के अंदर हम लोगों को कुछ न्यू सेटिंग दिखने को मिल रहा, ये वाली देख सकते हो। خب بچه‌ها این گزینه که داره میگه اوتو، این اگه بزنید شما روی یخ، قبلا یه گزینه بود که میزدین روی یخ میکاشت، یعنی نیاز نبود خودتون دکمه تیران فشار بدین که یخ بکاره. این یکی اومده چیکار کرده؟ اومده اگه شما بزنید روی دکمه یخ روش بزنید کافی نیست دیگه اونجا کلیک کنید و بعدم دیگه نمیخواد اون بالا بزنید که از قسمت یخ بیاد بیرون، خودش از یخ میاد بیرون. الان در ادامه بهتون نشون میده. तो ऑटो स्विच बैक टू वेपन वाला, हालांकि ये जो है लास्ट एडवांस सर्वर पे भी आया था लेकिन अपडेट के बाद हम लोगों को दिखने को नहीं मिला था, लेकिन इस बार आपको दिखने को मिल जाएगा। अब इसमें क्या होता है कि देखो जब आप लोग ग्लूवल लगाओगे ना तो खुद ब खुद आपका जो गन है वो आप دیدین بچه‌ها اینجوری بود. خب के हाथ में आ जाएगा। आपको गन वाले पे क्लिक یخ بکارید خودش دیگه میاد رو گان و نیازی نیست شما بزنید بیاد رو گان. करने की जरूरत नहीं है। काफी अच्छा एंड तगड़ा सेटिंग है, तो देखते हैं गैस इस अपडेट के बाद ये आता है या फिर नहीं। इसमें देख सकते हो 3-4 है ये। بچه‌ها این گان جدید بازیه که چیز اینجوریه و بچه‌ها این گان جدید میونیوزی و یه گان دیگه اینا دمیجای بیشتری میدن ولی خب دیگه قفل نمیکنن روی انمی. الان خودتون میبینید न्यू गन है। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ, ये वाला एकदम न्यू गन है। अब دیدید قفل نمیکنه روی انمی، باید خودتون بزنید. भाई आप लोग इसका डैमेज देखो भाई, क्या ही तो खतरनाक डैमेज ये दे रहा। एंड इसमें जो है SMG एमओ लगता है, जैसे बोल सकते हो SMG मिनी गन। एंड इसका रेट ऑफ फायर वगैरह देखो भाई, क्या ही तो खतरनाक है, SMG गन की तरह बिल्कुल चल रहा। एंड ये नाम का पिस्टल है, बाकी इसका डैमेज जो है स्टार्टिंग में डैमेज में तो एंड ये नाम का पिस्टल है, बाकी इसका डैमेज वगैरह तो काफी खतरनाक है। इसी के अलावा यहाँ पे देखो خب بچه‌ها اینجا مینیزیوزی هم همین قابلیت رو داره، همین قابلیت گان جدیده که روی انمی قفل نمیکنه و دمیج بیشتری میده و همین کار رو هم برای کلجونی انجام دادن. तो ये वाली जो मिनी यूजी आपको दिख रहा ना, ये मतलब कि अलग टाइप का मिनी यूजी है बोल सकते हो। इसी के साथ गैस यहाँ पे ये वाली जो भाई पिस्टल है, बट इसका डैमेज जो है काफी ज्यादा खतरनाक होने वाला है। एंड गैस इससे भी बड़ा अपडेट ये है कि गेम के अंदर आने वाला है एक न्यू गन, टेस्ट गन। यहाँ पे देख सकते हो ये जो आपको दिख रहा है एक कट्टा, असल में ये शॉटगन नहीं है, ये एक न्यू गन है जिसका शकल सूरत अभी नहीं दिखाया गया है।
خب بچه اینجا به ما میگه این گان جدیدی که شاتگان بود در حال حاضر تو همین آپدیت تو بازیه شاتگانه، ولی خب تو آپدیت بعدی قرار تبدیل به اسنایپ شه و ये गन स्नाइप हिसाब मिशन है कौन बट गैस यहाँ पे देख सकते हो ये एक तरह का स्नाइपर गन होने वाला है जिसके अंदर गैस 2 एमओ होगा, 2 एमओ वाला स्नाइपर बोल सकते हो, ठीक है। एंड यहाँ पे देखो इसका डैमेज जो है बॉडी शॉट करीब 127 का है पहला, एंड उसके बाद फिर 170 का है, बाकी हेड शॉट तो भाई काफी खतरनाक है। तो बेसिकली ये जो है एक प्रकार का न्यू स्नाइपर। इसके बाद किस यहाँ पे देखो अगला जो अपडेट है वो आपको गेम के अंदर दिखने को मिलेगा। देख सकते हो गेम के अंदर कई जगहों पे आपको इस तरीके का एक ऑप्शन मिलेगा, बोल सकते हो भूत टाइप से। एंड यहाँ पे क्या है कि जब خب بچه تو مپ مثل اینکه یه چیزای اضافه شده شبیه روحه و شما با تفنگتون به اون شلیک کنید بهتون دراپ میده. इसमें फायर करोगे तो यहाँ पे हमें जो है काफी सारे लूट मिलते हैं। इसके अलावा इस गेम के अंदर कई जगहों पे आपको कुछ इस तरीके से اینجا هم یه جور کتاب طوری که برید توش میتونید 3 تا قدرت اشتباه نکنم انتخاب کنید. الان میبینید बड़ा ऐसा ऑप्शन मिलेगा जहाँ पे आप यूज करोगे तो बेसिकली आपको 3 तरीके का रोल दिख रहा है। एक तरफ से बोल सकते بعد بچه اینجا مثل اینکه 3 تا قدرت داریم، فکر کنم قدرت باشه هر کدوم یه کار خاصی میکنن، میتونه اینجا انتخابشون کنید. हो एबिलिटी अलग अलग है। एक में क्या होता है कि हमें मतलब एनिमी को डाउन करोगे तो वो जो है जल्दी मरेगा। एक में क्या है कि आपके आसपास एनिमी रहेगा, उसको जैसे हिट करोगे ना तो मार्क बनेगा, एंड उसका जो स्पीड है वो जो है इवेंट का पार्ट है। ये कोई अपडेट नहीं है, ये हमेशा नहीं रहेगा। اینا بچه منظورم این روح دورا بود، بهشون دمیج بدین دراپ میدن. ठीक है, कुछ टाइम के लिए आएगा फिर हट जाएगा। इसी के साथ गैस यहाँ पे देखो गेम के अंदर जो है कई जगहों पे आपको ना बीच में इस तरीके का एकदम से जोन बनेगा, एंड देख सकते हो भाई ये जो जोन है काफी ज्यादा खतरनाक है। ऊपर के साइड पे देख सकते हो पूरा कलर एकदम चेंज हो जाता है, दिखने में तो काफी अच्छा लग रहा, बट के अंदर गैस हमें 2 तरीके का خب بچه ها تغییر بعدی مربوط به CSP که اشتباه نکنم CSP که یه مپ جدیده که گارنا آورده، مثل اینکه اینم یه جور کاپ داره. حالا میریم ببینیم. रैंक मिलता था, एक है PR रैंकेड, दूसरा है CS रैंकेड। अब गैस यहाँ पे हमें एक न्यू टाइप का ऑप्शन दिखेगा गैस यहाँ पे न्यू मोड जिसका नाम होगा CS पीक। अब इसमें स्पेशल चीज क्या है कि जैसे CS होता है ना सेम टू सेम वैसे ही होगा, देख सकते हो सिंपल सा 4 राउंड आपको निकालना है। बट इसमें क्या है कि जो आपके टीममेट का नेम है वो गेम के अंदर नहीं दिखाएगा, वहाँ पे गैस مثل اینکه پروفایل CSP کم این شکلیه. حالا نمیدونم بهتون باید بازی کنید بده یا خودش همینجوری برید بهتون میده. CS पीक टीममेट 1 2 ऐसे करके होगा नेम, ठीक है, देख सकते हो। एंड टीममेट जो एनिमी होगा उनका भी नेम आपको नहीं ऐप से दिखाएगा, ठीक है। इसी को बोलेंगे CS के बीच में आप जो है इस मोड को खेल सकते हो, दिन में आप नहीं खेल सकते, ठीक है। अब गैस यहाँ पे सबसे अच्छी चीज क्या है कि जैसे हम लोगों को BR रैंकेड एंड CS रैंकेड में रिवार्ड मिलता है हर सीजन, वैसे ही गैस CSP के خب بچه ها این CSP 3 تا جایزه قرار بهتون بده که باید مثل اینکه خیلی تلاش کنید تا بگیرید و 3 تا جایزه هاش هم خیلی گاد و خفن الان पे भी हम लोगों को रिवार्ड मिलेगा। एंड इसमें क्या है कि कह सकते हो गैस यहाँ पे 1300 पे हमें ये वाले क्रेडिट मिल रहा, 1600 पॉइंट जैसे ही कर लोगे तो आपको मिलेगी ये वाली एक न्यू इमोट है। हालांकि गैस ये इमोट किस तरीके का है वो अभी यहाँ पे नहीं दिखाया जा रहा, जब गेम के अंदर आए گفت بچه ها بهتون یه ایموت خیلی خفن میده و اون بالای هم یه چیزی که الان برای پرایمای لول 8 هست، دور پروفایلتون یه حاله قرمز رنگ میاد. तब दिखाया जाएगा कि ये इमोट कैसा होने वाला है। बट ये एक न्यू इमोट है, ठीक है। 2000 पे गैस हमें जो है एक न्यू अवतार फ्रेम मिलेगा जो कि हम लोग अपने अवतार पे लगा सकते हैं। एंड ये जो है सीजन है, देख सकते हो अभी फिलहाल सीजन 0 दिखा रहा, क्योंकि ये एडवांस सर्वर है। गेम के अंदर गैस अपडेट के बाद हम लोगों को हर सीजन इमोट की एबिलिटी के साथ भी चेंज किया गया है। بچه ها اینجا کاراکتر جدید رو میبینید، شما میتونید از این کاراکتر اسکرین شات بگیرید و برید توی گوگل ترنسلیت ترجمه کنید ببینید قدرتاش چیه है। तो मैं आपको उसके ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बना के दूंगा। इसके अलावा गैस यहाँ पे और भी कुछ अपडेट्स के बारे में पता चलता है तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पसंद आए हो अगर خب بچه ها ویدیو تموم شد. خیلی ممنون که تا اینجا ویدیو ما رو تماشا کردید. لایک و ساب یادتون نره و تا یه ویدیو دیگه خداحافظ.